नवा तकाजा अशफ़क़तु अला उम्मतिही वस्सायु फी मसालिहिम कमा कान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल मुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। मोहब्बत का एक तकाजा ये भी है कि नबी अलैहिस्सलाम को उम्मत के साथ मोहब्बत थी, आप रऊफ़ और रहीम थे उम्मत के लिए, लिहाजा वो राफत और रहमत उस बंदे के दिल में भी होनी चाहिए जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत करता है। इसका नतीजा क्या कि हमें लोगों के दुनियावी कामों में भी उनके काम आना चाहिए और नेकी की तलकीन करने में भी उनका ख्याल रखना चाहिए। वो गम जो नबी अलैहिस्सलाम के सीने अनवर में था, जिसकी वजह से आप रातों को रोते थे, इतनी लंबी तहज्जुद पढ़ते थे, हत्ता यतवर्रमत कदमा, कि कदमैन मुबारक मुतवर्रम हो जाते थे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि एक मर्तबा नबी अलैहिस्सलाम ने इतना लंबा सजदा किया, मेरे दिल में शक आने लगा कि पता नहीं कहीं रूह ही ना परवाज कर गई हो। मैं उठी और मैंने पांव के अंगूठे को हिलाया, तब मुझे अंदाजा हुआ कि नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अभी सही। इतना लंबा सजदा फरमाते थे। अल्लाहु अकबर का क्यों? उम्मत के लिए इतनी मोहब्बत थी। चुनाचे नबी अलैहिस्सलाम का वो गम जो आज के दौर में अपने दिल में रखेगा और अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर के लिए जिंदगी को वक्फ करेगा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो महबूब बने। सुनिए जरा, एक अजीब हदीस मुबारका है। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु इसके रावी है। फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अला उखबिरुकुम अन अक़वामिन लैसू बिअंबिया वला शुहदा, क्या मैं तुम्हें ऐसे लोगों के बारे में न बताऊं, न वो अंबिया होंगे न वो शुहदा होंगे। यग़बितुहुम यौमल क़ियामत अल अंबिया व शुहदा, क़यामत के दिन उन पर अंबिया और शुहदा रश्क कर रहे होंगे। सुभान अल्लाह, क्या शान वाले लोग हैं कि वो अंबिया नहीं, शुहदा नहीं, मगर उनको अल्लाह वो मकाम देंगे, वो इकराम अता करेंगे कि अंबिया और शुहदा उनके ऊपर रश करेंगे। बेमनाज़िलहिम मिनल्लाहि अज़्ज़ा वजल अला मनाबिर मिन नूर, नूर के मिंबरों पर होगे। यकूनुन अलैहा क़ालू व मन हूं, सहाबा ने पूछे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन होंगे? क़ाल, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लज़ीना युहब्बिबूना इबादल्लाह इलल्लाह व युहब्बिबूना अल्लाह इला इबादिही वहुम यमशूना अलल अर्द नुसहा, कि जो बंदों को अल्लाह का महबूब बनाते हैं और अल्लाह को बंदों का महबूब बनाते हैं, और वो दुनिया में लोगों को नसीहत की बात करने वाले। सहाबा ने पूछा, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बंदों को अल्लाह का महबूब बनाते हैं, ये बात समझ में नहीं आती। ये तो समझ में आती है कि अल्लाह को बंदों का महबूब बनाते हैं, बंदों को अल्लाह का महबूब कैसे बनाते हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो लोगों को नसीहत करते हैं, गुनाहों से रोकते हैं, यअमुरूनहुम बिहुब्बिल्लाह व यनहौनहुम यानी अम्मा करिहल्लाहु फ़इज़ा अताऊहुम अहब्बहुमुल्लाह। तो जब बंदे गुनाह छोड़ देते हैं और अल्लाह की फर्मा बरदारी करते हैं, वो अल्लाह के महबूब बन जाया करते हैं। अब सोचिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने जिन लोगों के बारे में ये बतलाया, वो आज उम्मत में हमें अपनी आंखों से नजर आ सकते हैं। इस अकाबिर उलमाए देवबंद के ग्रुप में, जमात में आपको एक कमजोर सी शख्सियत मिलेगी। जरा हालात जिंदगी पढ़कर देखिए, कमजोर सी शख्सियत लोगों के दरवाजे पर जा रही है। लोगों, मैं रोटी का सवाल करने नहीं आया, मैं तुमसे जिंदगी का सवाल करने आया हूं, मैं तुमसे वक्त का सवाल करने वाला आया हूं। कौन है? मेरा नाम इलियास है।
میرے دل میں اللہ نے وہی محبت ڈالی ہے، وہی غم ڈالا ہے۔ میں سلام کرتا ہوں اس جماعت کی عظمت کہ جنہوں نے نبی علیہ السلام کے غم کو اپنا غم بنایا۔ آج دنیا کے سینکڑوں ممالک کے اندر جو اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملاتے پھر رہے ہیں، یہ نبی علیہ السلام کے محبوب بندے زندگیاں لگا دیتے ہیں، سال لگا دیتے ہیں، اپنی مال، اپنی جان، اپنا سب کچھ، کس کے لیے؟ کہ اللہ سے اللہ کے بندے جڑ جائیں۔ کافر ہوتے ہیں ان کو مسلمان بنا لیتے ہیں، جو غفلت میں مسلمان پڑے ہوتے ہیں ان کو جگا دیتے ہیں، ان کو اللہ سے واصل کر دیتے ہیں۔ یہ ہے نعمت بھی اللہ نے اکابر علماء دیوبند کو عطا فرمائی کہ نبی علیہ السلام کی اس نعمت کے وارث بھی یہی بنے۔ چنانچہ وہ علماء جو وعظ و نصیحت کا کام کرتے ہیں، وہ مشائخ، وہ داعی حضرات جو وعظ و نصیحت کا کام کرتے ہیں، وہ سارے کے سارے اسی خوشخبری کے اندر شامل ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتے ہیں جو اللہ کے بندوں کو اللہ کا محبوب بناتے ہیں اور اللہ کو بندوں کا محبوب بنا دیتے ہیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ جتنی امت کے ساتھ شفقت نبی علیہ السلام کو تھی اور جتنی محبت نبی علیہ السلام کو تھی، ایسی محبت کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آپ ذرا غور کیجئے، دنیا میں جتنی محبتیں ہیں سب غرض والی محبتیں۔ میاں بیوی کی محبت غرض، بیوی کو خاوند کی ضرورت ہے، خاوند کو بیوی کی ضرورت ہے۔ اولاد ماں باپ کی محبت غرض، اولاد کو ماں کی ضرورت ہے، باپ کی ماں باپ کو اولاد کی ضرورت ہے۔ بھائی بھائی کی محبت بھی غرض، ایک دوسرے کے ہیلپ کی ضرورت ہے۔ پڑوسی پڑوسی کی محبت بھی غرض کی بنیاد پہ ایک دوسرے کی ضروریات ہوتی ہے۔ حتیٰ کہ اگر استاد شاگرد کی محبت ہے تو وہ بھی غرض کی۔ کیوں؟ استاد پڑھا رہا ہے کہ مجھ سے اللہ راضی ہو جائیں گے، اور شاگرد پڑھ رہا ہے کہ مجھے علم مل جائے گا۔ حتیٰ کہ پیر مرید کی محبت بھی غرض کی محبت، کہ مرید کے دل میں میری تربیت ہوگی اور پیر کے دل میں کہ اللہ راضی ہو جائیں گے۔ تو معلوم ہوا کہ غرض جیسی بھی ہو ہے تو غرض نہ پیچھے۔ ہاں، کوئی محبت ایسی ہے جو بے غرض ہو؟ ایک مرتبہ ذہن میں سوچا کہ کوئی محبت دنیا میں بے غرض ہے، تو ذہن نے جواب دیا کہ مخلوق کی محبت بے غرض نہیں ہو سکتی، کوئی نہ کوئی غرض تو لگی ہی ہوئی ہوگی۔ پھر سوچا کہ کوئی محبت، پھر ذہن نے کہا اگر دنیا میں بے غرض محبت دیکھنی ہے تو ذرا 1400 سال پیچھے چلے جاؤ۔ رات کا اندھیرا ہوگا، تم ایک ہستی کو دیکھو گے مصلی کے اوپر سجدے میں ہے، یا رب امتی یا رب امتی۔ کیا اس ہستی کو اپنے درجات کے بڑھنے کا تھا تما؟ نہیں، ان کو پہلے اللہ نے فرما دیا تھا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ۔ ان کو اللہ نے پہلے بتلا دیا تھا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، میرے محبوب تجھے اتنا عطا کروں گا کہ تو بس بس کرنے لگ جائے گا۔ پھر وہ ہستی کیوں رو رہی ہے؟ اتنا لمبا سجدہ کہ بیوی اٹھ کے پاؤں ہلا کے دیکھتی ہے کہ ابھی زندگی تو ہے یا نہیں، یہ کیوں رو رہے ہیں؟ یہ امت کے اوپر شفقت کی وجہ سے رو رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام کو امت کے ساتھ ایسی محبت، اس لیے قیامت کے دن انبیاء بھی نفسا نفسی پکارتے ہوں گے، ایک اللہ کے حبیب ہوں گے جو اس دن بھی امتی امتی فرما رہے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر امت کے ساتھ شفقت و محبت تھی